مرګور تاسو ته ویډیو خیمه په پلین کوچ کې دوه مسافر روان دي او سیاسي باس یو بل سکی یو پی ټی آی والا دی او هغه بل دویم چې کوم دی که نه د بلې پارټۍ والا یا پی ټی آی والا دی خو په خپل منځ کې ډېره غټه جګړه کړې ده. ویډیو ته اوس خیم چاته به ځئ نه، ویډیو ډېره زیاته امپورټنټ ده، ډېره زیاته امپورټنټ ضروري ویډیو ده او تاسو ته خیم پلی کوم ته دې سایټ په داسې ګورئ. ښه جي अभी ये मेरे मुल्क की लड़ाई है, इमरान खान लड़ रहे हैं हमारे लिए, ठीक है. इमरान खान के साथ है ये बंदा इमरान खान के साथ मैं अपने लीडर की दिफा के लिए जा रहा हूँ पिंडी. ये कह रहे मेरा दिल कर रहा है कि जमान पार्क को बम से उड़ा दे. पाक माफ करें. ये कह रहे कि मेरा दिल कर रहा है कि जमान पार्क को बम से उड़ा दिया जाए. ये जिस तरह जब तक इस तरह कुत्ते मैं इमरान खान की चुप कर, बकवास ना कर. मेरे लीडर के बारे में तूने बकवास की. मैं इमरान खान मैं कह रहा हूँ चुप कर. इमरान खान का नाम अपने गंदे जुबान से ना ले. बेगैरत के बच्चे, कुत्ते, कमीने, गंदे नस्ल वाले हरामी मेरे लीडर के बारे में बकवास की, जमान पार्क के बारे में बकवास की तो मारे दांत तोड़ दूंगा. बेइज्जत. नवाज शरीफ ने इन लोगों को बिरयानी में गधे का गोश्त खिला खिला के बेगैरत बना दिया. बेगैरत के बच्चे